الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة آمنت بالله صدق الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على खाते हैं तेरे दर का पीते हैं तेरे दर का पानी है तेरा पानी दाना है तेरा दाना तो शम मेरी सा शम मेरी सालत
रोशन है दिले उसको तरीका बता देता हूँ, उसको वो अमल सिखा देता हूँ
मौला वो अमल कौन सा है? तो मेरे रब ने इरशाद फरमाया, मन आमिला सालिहा, वो नेक अमाल है, वो ऐसे अमाल है जो मुझसे जुड़ने का तरीका है। आज हम कहते हैं कि फलाह नेकी छोटी है, अरे छोड़ दी तो कोई बात नहीं। ऐ ईमान वालों, मेरे रब ने फरमाया वो तुम्हारे नजदीक छोटी है, मेरे नजदीक बहुत बड़ी है। नेकी छोटी से छोटी हो या बड़ी से बड़ी हो, तुमने छोड़नी नहीं है। मन आमिला सालिहा, तुम नेक अमाल करते रहो, मुस्तकिल मिजाजी से करते रहो, इसके ऊपर इस्तकामत इख्तियार करते रहो। मैं रब होकर तुमसे वादा करता हूँ, वो वादा पता है क्या है? हयातन तजीबा, मैं तुम्हें पकीजा जिंदगी बख्शने का वादा करता हूँ। ऐ ईमान वालों, आइए अब उन लोगों के वाकियात को जिन्होंने अपनी जिंदगियां रब के दीन के लिए वक्फ कर दी, अल्लाह ने उनको कैसी हयात तजीबा की नेमत से मालामाल किया। हजरत शाह रुकने आलम मुल्तानी जब दिल्ली शहर में आप निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को मिलने के लिए जाते हैं, अब 3 दिन का वहां क्याम फरमाकर वापस होने लगते हैं तो वो आपका हाथ पकड़ लेते हैं, जरा तवज्जो फरमाइएगा, और कहते हैं, ऐ शाह रुकने आलम, तो मुल्तान से मेरे पास मुझे मिलने के लिए आया है, 3 दिन क्याम किया है, 3 दिन तो अपनी मर्जी से किया है, 1 दिन तो मेरी मर्जी से क्याम कर लो। अब वो कहते हैं वजह क्या है, मामला क्या है? वो कहते हैं कि कल मेरा इंतकाल हो जाएगा। अरे कह देना सुभान। ईमान वालो, जब मौत आती है, मौत किसी को बता के नहीं आती, मौत का इल्म या तो रब को है या रब जिसको बताए उसको है। मौत का इल्म खुदा के सिवा किसी को नहीं है, लेकिन कुर्बान जाए इन अल्लाह वालों के निजाम के ऊपर, इनके इल्म के ऊपर कि अल्लाह को इनसे इतनी मोहब्बत है कि कल जिन्होंने दुनिया से जाना है वो 1 दिन पहले ही अपनी मौत का ऐलान कर रहे हैं। और क्या इरशाद फरमाया, ऐ निजामुद्दीन, ऐ शहर करे आला मुल्तानी, तुम कल मेरा जनाजा तुम ही पढ़ाओगे और मुझे कब्र के अंदर उतारोगे भी तुम, ये मेरी वसीयत है। अब आंखों में से आंसू है, याराना है, दोस्ती है, प्यार मोहब्बत है, अब उनकी बात टाल न सके। क़याम फरमाया, अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, लेकिन सूरज तो निकला लेकिन निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का वो रूहानियत वाला सूरज गुरूब हो गया। आप अल्लाह को प्यारे हो गए। जम्मे गफीर को इतला मिली, पूरा दिल्ली शहर लोगों के हुजूम से भर गया, हर तरफ आहें थीं, रोने की आवाजें थीं, दिल से वो सदाएं थीं। जनाजा आपके अस्ताने आलिया से निकलता है कि एक कनीज, एक लोंडी, वो मुल्तान शहर से निजामुद्दीन औलिया को मिलने के लिए वो जब शहर के अंदर दाखिल होती है तो जम्मे गफीर देखती है और पूछती है कि ये जम्मे गफीर किस बात का है, ये वजह क्या है? तो बताया जाता है कि आज उनका इंतकाल हो चुका। अब वो आह भर कर कहती है कि मैं तो उनकी जियारत करने के लिए आई थी, मैं तो उनकी अकीदत में, उनके एहतराम में उनकी बायत करने के लिए आई थी, लेकिन ये मेरे मुकद्दर में नहीं था। अब रोकर कहती है, जैसे ही जनाजा आंखों के सामने आता है, मुंह से अल्फाज निकलता है कि ऐ निजामुद्दीन औलिया, ये देखो खलकत तो तुम्हें देखने आ रही है और तुम किसे देखने जा रहा है। ऐ निजामुद्दीन औलिया, आंखें खोल, मैं तो तुझे मिलने के लिए आई हूँ, तेरी जियारत के लिए आई हूँ और तू किसे मिलने के लिए जा रहा है? शाहरुख ने आलम मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह
اولیاء پاکستان عالم فخری نے یہ کتاب لکھی، شاہ رکن عالم ملتانی کی آپ تاریخ اٹھا کر پڑھیں، اس کے اندر یہ واقعہ اور اولیاء پاک و ہند عالم فخری کی جو کتاب ہے اس کے اندر آپ کو یہ واقعہ مل جائے گا۔ اے ایمان والو، حضرت نظام الدین اولیاء نے جو آپ چار پائی کے اوپر جلوہ گر ہیں، جمع غفیر ہے، لوگ آپ کو لے کر جا رہے ہیں قبرستان کی طرف رواں دواں ہیں کہ آپ نے اپنے چار پائی میں سے ہاتھ کو نکالا، ہاتھ بلند کیا اور کہا اللہ والے مرتے نہیں ہیں، اللہ والے باقی رہتے ہیں۔ اگر تو ہمیں ملنے کے لیے آ رہی ہے تو ہمارے ملنے والے یہ سن لے کہ ہمیں زہری طور پر وصال ہوتا ہے، ہمیں فنا نہیں ہے، ہم فنا ہو کر بقا باللہ کے مقام پر پہنچ جاتے ہیں۔ حضرت شاہ رکن عالم ملتانی نے آپ کا ہاتھ تھاما اور ہاتھ نیچے کیا اور کہا حضرت شریعت میں یہ چیز مناسب نہیں ہے، خدارا اپنا ہاتھ نیچے کر لیجئے۔ تو آپ نے ان کے کہنے پر اپنا ہاتھ نیچے کیا۔ اے ایمان والو، اللہ نے قرآن میں جو ارشاد فرمایا من عامل صالحا من ذکر او انثى فلنحيینه حیاۃ طیبہ، تو نیک عمل تو کر، تو مجھے یاد تو کر، تو جب نیک عمل مسلسل کرے گا، تو مجھے یاد کرے گا، ہر وقت تیرے دل کی وہ جو لڑیاں ہیں مجھ سے جڑی رہیں گی، وہ جو تارے ہیں مجھ سے جدا نہیں ہوگی، میں ایسی زندگی تجھے ادا کروں گا۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، وہ ایسی پکیزہ زندگی ہوگی، لوگ تیری زندگی سے رشک حاصل کریں گے، ان تیری زندگی ان کے لیے راہ ہدایت بن جائے گی۔ اے ایمان والو، اللہ رب العزت کہ پیارے نبی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، جو اللہ والے ہیں ان کے پاس صرف ایک گھڑی بیٹھ جانا، صرف ایک گھڑی۔ جو پاکیزہ لوگ ہیں جن کی زندگیاں دین اسلام کے لیے وقف ہیں، آپ نے کیا ارشاد فرمایا، 100 سال اگر کوئی عبادت گزار عبادت کرے اور اس کی عبادت کے اندر ریا بھی نہ ہو، ریا سے بھی پاک ہو، وہ اخلاص کے ساتھ مسلسل نوافل ادا کر رہا ہے، 100 سال کی عبادت ایک طرف، اللہ والے کی پاس ایک گھڑی بیٹھ جانا اس 100 سال کی عبادت سے بڑھ کر ہے۔ اللہ ایسی پاکیزہ زندگی عطا کرتا ہے کہ ان کے پاس بیٹھنا بھی عبادت بن جاتا ہے، ان کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت بن جاتا ہے۔ بغداد کے اندر نیک سہلے جب خاتون کا انتقال ہوتا ہے، اب ان دنوں کفن چوری کا بڑا ہی رواج تھا، اب کفن چور نے بھی نماز جنازہ ادا کیا، جب اس پارسا عورت کو قبر کے اندر دفنایا گیا، اب اس نے قبر کا نشان دیکھا اور نشان دیکھ کر وہ واپس آ گیا۔ جیسے ہی رات کی تاریکی ہوتی ہے وہ قبر کا نشان دیکھ کر واپس آ گیا، رات کی تاریکی میں وہ دوبارہ قبرستان کے اندر داخل ہوتا ہے اور اس پارسا عورت کی قبر کو کھودتا ہے۔ تاریخ بغداد مشہور کتاب کے اندر یہ واقعہ درج ہے۔ اے ایمان والو، جیسے ہی وہ قبر کی کھدائی کرتا ہے اور اندر جب لاش مبارک نظر آتی ہے، وہ ہاتھ بڑھانے لگتا ہے کہ فوراً ہی اندر سے نور چمکتا ہے اور وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی آنکھ کھلتی ہے تو اندر سے آواز سنتا ہے، جنتی کو یہ زیر نہیں دیتا کہ وہ جنتیوں کا کفن چوری کرے، اب دل کے اندر سے صدا نکلتی ہے، ارے یہ تو پارسا تھی، یہ تو نیک تھی، یہ تو صالح تھی، یہ تو پرہیزگار تھی، یہ تو سنجیدہ ہے، نبی کی آل میں سے ہے، لیکن میں تو کفن چور ہوں، میں نے تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کے کفن چوری کیے ہیں،
मैं तो बहुत ही गुनाहगार हूं, अरे मैं तो स्याहकार हूं। जंती होकर जंतियों का कफन, इस जुमले की मुझे समझ नहीं आई। हिम्मत करके ये सवाल वो दोबारा करता है, ये आप तो जंती हैं, लेकिन मैं जंती किस तरह बन गया? उन्होंने कहा, क्या तुमने मोहम्मद करीम की हदीस नहीं पढ़ी? अरे क्या दो ना, सुभान अल्लाह, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं पढ़ी कि अगर कोई नेक साले मर्द हो या औरत हो, अगर कोई सिर्फ उसके जनाजे में शिरकत कर ले, अरे उसके जनाजे में रब ने इतनी बरकत रखी है, सलाम बाद में जनाजे का फिरता है, रब सारे जनाजे वालों की मगफिरत को बख्शी कर देगा। अरे चाहे तेरी नीयत जो भी थी, तेरा मकसद जो भी था, तेरी गर्ज जो भी थी, जिस काम के लिए तू आया था, वो तेरी नीयत रब ने नहीं देखी, तेरे अमल को देखा है। तूने मेरा जनाजा पढ़ा है, रब ने मेरी नेकियों के सदके तेरे भी मगफिरत और बख्शीश कर दी। अब जंती को ये जेब नहीं देता कि जंतियों का कफन चोरी करे। अब दिल के अंदर से तोबा की सदा निकलती है। तरीके बगदाद में है वो आखिरी वाकिया था, फिर जो सर सजदे में रखा और ऐसी तोबा की, अल्लाह ने उसको भी औलिया की सब में शामिल कर दिया। ऐ ईमान वालों, रब ने कुरान में इरशाद फरमा दिया, मन आमिला सालिहा मिन ज़करिन औ उनसा फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। अरे नेक अमल कर तो सही। अब नेक अमल के अंदर नमाज भी है, रोजा भी है, हज अगर इस्तताअत है तो हज भी है, ज़कात भी है, सहबे निसाब है तो उम्रा भी है, अगर अल्लाह ने तौफीक दी है, और हकूकुल इबाद भी है, हकूकुल्ला बाकी जो जिक्र और अज़कार भी है, ये सारी चीजों के ऊपर पाबंदी करने वाला तो बन। मेरे रब ने फरमाया इसके ऊपर इस्तकामत तो इख्तियार कर। अब कुछ ही लम्हे नहीं गुजरेंगे, कुछ दिन नहीं गुजरेंगे, मैं तुझे पकीजा जिंदगी अता करना शुरू कर दूंगा। वो लम्हात, वो करामात, वो अल्लाह की तरफ से रहमतें, वो बरकतें उतरना शुरू हो जाएगी। ऐ ईमान वालों, ये रास्ता निहायत ही पुरसुकून रास्ता है। खुदारा इस रास्ते के अंदर कभी की भी कमी कुताही ना करें, अमले सालिया को कभी भी ना छोड़े। क्या कोई छोटे से छोटा अमल हो या बड़े से बड़ा नेक अमल हो, हर अमल को करने की कोशिश करें। ये रब के महबूब को भी पसंद है और महबूब खुदा को भी पसंद है। बोला, हम सबको हर वक्त नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा।